अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गौस पाक की कुछ अलीशान करामात के बारे में। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह की विलादत माह रमज़ानुल मुबारक में हुई और पहले दिन ही रोज़ा रखा। सहरी से लेकर इफ्तियार तक गौस पाक अपनी वालिदाए मोहतरमा का दूध नहीं पीते थे। सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह की वालिदाए मजीद फरमाती हैं कि जब मेरा फर्जंद अब्दुल कादिर पैदा हुआ तो रमज़ान शरीफ में दिन भर दूध नहीं पीता था। हज़रत गौस पाक फरमाते हैं, मेरे हाथ पर 500 से ज़्यादा यहूदियों और ईसाइयों ने इस्लाम कबूल किया और 1 लाख से ज़्यादा डाकू, चोर, फुसक्कों, फजर, फसादी और बिद्दती लोगों ने तौबा की। हुजूर गौसे पाक फरमाते हैं, जब मैं इल्मे दीन हासिल करने के लिए जीलान से बगदाद काफिले में हमरा रवाना हुआ और चंद हमदान में आगे पहुंचा तो 60 डाकुओं काफिले पर टूट पड़े और सारा काफिला लूट लिया, लेकिन किसी ने मुझ पर तवज्जो न किया। बाद में एक डाकू मेरे पास आकर पूछने लगा, ऐ लड़के, तुम्हारे पास भी कुछ है? मैंने जवाब दिया कि हाँ है। डाकू ने कहा, क्या है? मैंने कहा 40 दीनार हैं। तो उसने पूछा, कहाँ हैं? तो मैंने कहा, कपड़ों के अंदर गुदाड़ी के नीचे कमर में बंधे हैं। तो डाकू इस बात को मजाक समझकर चला गया। इसके बाद दूसरा डाकू आया और उसे भी यही तरह के सवालात हुए और मैंने यही जवाब उसे भी दिए और वो भी इसी तरह मजाक समझकर चलता बना। जब डाकू अपने सरदार के पास जमा हुए तो अपने सरदार को मेरे गौस पाक के बारे में बताया तो सरदार ने वहां बुलाया। वो माल की तकसीम करने में मसरूर थे। डाकुओं को सरदार मुझसे पूछने लगा कि तुम्हारे पास क्या है? मैंने कहा 40 दीनार हैं। डाकुओं के सरदार ने डाकुओं को हुक्म देते हुए कहा, इसकी तलाशी लो। तलाशी लेने पर सच्चाई का इजहार हुआ तो उसके ताज्जुब से सवाल हुआ कि तुम्हें सच बोलने पर किसी चीज ने आमदा किया? मैंने कहा, वालिदे मजीद की नसीहत ने। सरदार बोला, वो नसीहत क्या है? मैंने कहा, मेरी वालिदा ने मोहतरमा ने मुझे हमेशा सच बोलने की बात फरमाई थी और मैंने उनसे वादा किया था कि मैं हमेशा सच बोलूंगा। तो डाकुओं का सरदार रो रो कर कहने लगा, ये बच्चा अपनी माँ से इतनी मोहब्बत करता है, ये बच्चा अपनी माँ से हुए वादे से मुनर्रिफ नहीं हुआ और मैंने सारी उम्र अपने रब से किए हुए वादे के खिलाफ गुजार दी है। उसी वक्त वो उन 60 डाकुओं समेत सरकार गौसे पाक के हाथ पर तौबा करने लगा और काफिलों को लुटा हुआ माल वापस कर दिया। और गौसे आजम की वालिदाए मजीदा फरमाती हैं, जब मैंने अपने साहबजादे अब्दुल कादिर को जन्म दिया वो रमजानुल मुबारक में दूध नहीं पीते थे। अगले साल रमजान का चांद गुबार बारिश या बादली की वजह से नजर न आया तो लोग मेरे पास दरियाफ्त करने के लिए आए तो मैंने कहा, मेरे बच्चे ने दूध नहीं पिया। फिर मालूम हुआ कि आज रमजान का दिन है और हमारे शहर में ये बात मशहूर हो गई है कि सैयदों के एक बच्चा पैदा हुआ है जो रमजान में दिन के वक्त दूध नहीं पीता है। एक मर्तबा रात में सरकार बगदाद अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के हमरा शेख अहमद रिफाई और आदि बिन मुसाफिर रहमतुल्लाह अलैह हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के मज़ारे पुर अनबर की रिजायत के लिए तशरीफ ले गए, मगर हमें वक्त अंधेरे बहुत ज्यादा था। हजरत गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह उनके आगे आगे थे। गौस पाक जब किसी पत्थर, लकड़ी, दीवार या कब्र के पास गुजरते तो गौस पाक हाथ से इरशाद फरमाते तो उस वक्त गौस पाक का हाथ मुबारक चांद की तरह रोशन हो जाता था और इस तरह वो सब हजरत गौस पाक के मुबारक हाथ की रोशनी के जरिए हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के मज़ारे मुबारक तक पहुँच गए। हुजूर गौसे आजम फरमाते हैं कि मेरे परवरदिगार ने मुझसे वादा फरमाया है कि जो मुसलमान तुम्हारे मदरसे के दरवाजे से गुजरेगा उनके अजब में तखफीफ फरमाऊंगा। मदरसे के करीब से गुजरने वाले की बख्शिश। एक शख्स ने खिदमत अक़दस में हाजिर होकर अर्ज किया, फला कब्रिस्तान में एक शख्स दफन किया गया है जिसका हाल ही में इंतकाल हुआ है। उनकी कब्र से चीखने की आवाज आती है जैसे अजाब में मुब्तला हो। हुजूर गौसे पाक इरशाद फरमाते हैं, क्या वो हमसे बैत है? अर्ज किया, मालूम नहीं। फरमाया, हमारे यहाँ के आने वालों में था। अर्ज किया, मालूम नहीं। तो आपने फरमाया, कभी हमारे घर का खाना उसने खाया है? अर्ज किया, ये भी मालूम नहीं। हुजूर गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, और जरा देर से देर अक़दस उठाया, हैबतो जलाल रुए अनबर से जाहिर था। इरशाद फरमाया, फरिश्ते हमसे ये कहते हैं कि एक बार इसने हमको देखा था और दिल में नेक गुमान लाया था, इस वजह से बख्श दिया गया। फिर जो उसकी कब्र पर जाकर देखा तो मैयत की अंदर की आवाज आना बिल्कुल बंद हो गई। बगदाद शरीफ के मोहल्ले बाबुल के कब्रिस्तान में एक कब्र से मुर्दे के चीखने की आवाज सुनाने देने के मुतालिक लोगों ने गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में अर्ज किया तो गौसे आजम ने पूछा, क्या हम कब्र वाले ने मुझसे खिरका पहना है? लोगों ने कहा, हुजूर भला हमें इसका इल्म नहीं है। गौसे आजम ने पूछा, उसने कभी मेरी मजलिस में
حاضری دی تھی؟ لوگوں نے عرض کیا بندہ نماز اس کا بھی ہمیں علم نہیں۔ اس کے بعد غوث اعظم نے پوچھا کیا اس نے میرے پیچھے نماز پڑھی ہے؟ لوگوں نے کہا ہم اس کے متعلق بھی نہیں جانتے۔ غوث اعظم نے ارشاد فرمایا بھولا ہوا شخص ہی خسار میں پڑتا ہے۔ اس کے بعد غوث اعظم نے فرمایا اور آپ کے چہرے مبارک سے جلال ہیبت اور وقار ظاہر ہونے لگا۔ غوث اعظم نے سر مبارک اٹھایا اور فرمایا کہ فرشتوں نے مجھے کہا ہے اس شخص نے آپ کی زیارت کی ہے اور آپ سے حسن جان اور محبت رکھتا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے آپ کے سبب اس پر رحم فرما لیا۔ اس کے بعد ہمیں قبر سے کبھی بھی آواز سنائی نہیں دی۔ حضرت ابو عبداللہ محمد بن ابو العباس موصلی رحمۃ اللہ علیہ اپنے والد سے نقل کرتے ہیں کہ انہوں نے فرمایا ہم ایک رات اپنے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے مدرسے بغداد میں اس وقت غوث اعظم کی خدمت میں بادشاہ المستجد بلال ابو المجفر یوسف حاضر ہوئے۔ اسے آپ کو سلام کیا اور نصیحت کا خواستگار ہوا اور آپ کی خدمت میں 10 تھیلیاں پیش کی۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ مجھے اس کی حاجت نہیں اور قبول کرنے سے انکار فرما دیا۔ بادشاہ نے بڑی عزیزی کی۔ تب غوث اعظم نے ایک تھیلی اپنے دائیں ہاتھ میں پکڑی اور دوسری تھیلی بائیں ہاتھ میں پکڑی اور دونوں تھیلیوں کو ہاتھ سے دبا کر نچوڑ دی۔ وہ دونوں تھیلیاں خون ہو کر بہہ گئیں۔ آپ حضرت غوث پاک نے فرمایا اے ابو المجفر کیا تمہیں اللہ کا خوف نہیں کہ لوگوں کا خون لیتے ہو اور میرے سامنے لاتے ہو؟ وہ آپ کی بات سن کر ہیبت حیران کے عالم میں بے ہوش ہو گیا۔ پھر حضرت غوث پاک رحمت اللہ علیہ نے فرمایا اللہ کی قسم اگر اس کے حضور نبی پاک سے رشتے کا لحاظ نہ ہوتا تو میں اس خون کو اس طرح چھوڑتا کہ ان کے مکان تک پہنچتا۔ حضرت شیخ برگزیدہ عبد الحسن کارشی فرماتے ہیں میں اور شیخ ابو الحسن علی بن حیتی حضرت شیخ معین الدین عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں ان کے مدرسے میں موجود تھے تو ان کے پاس ابو غالب فج اللہ بن اسماعیل بغدادی عزیز سوداگر حاضر ہوا۔ وہ آپ سے عرض کرنے لگا کہ اے میرے سردار آپ کے جد عظمت حضور پرنور کا فرمانے جیشان ہے کہ جو شخص دعوت میں بلایا جائے اس کی دعوت قبول کرنی چاہیے۔ میں حاضر ہوا ہوں کہ آپ میرے گھر دعوت پر تشریف لائیں۔ آپ نے فرمایا اگر مجھے عزت ملی تو میں آؤں گا۔ پھر کچھ دیر بعد آپ نے مسکرا کر یہ فرمایا کہ ہاں آؤں گا۔ پھر آپ حضرت غوث پاک اپنے خچر پر سوار ہوئے۔ شیخ علی نے آپ کی دائیں رکب پکڑی اور میں نے بائیں رکب تھامی اور جب اس کے گھر میں ہم آئے دیکھا تو ہم نے بغداد کے مسائقہ علماء اور مؤذن جمع ہیں۔ دسترخوان بچھایا گیا جس میں تمام شیریں اور ترش مہمان کھانے کے لیے موجود تھے اور ایک بڑا صندوق لایا گیا جو سر بھی مہر تھا۔ 2 آدمی اٹھائے ہوئے تھے۔ دسترخوان کے ایک طرف رکھ دیا گیا۔ ابو غالب نے کہا اجازت ہے۔ اس وقت حضرت شیخ معین الدین عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ مرکبے میں اور آپ نے کھانا نہ کھایا نہ ہی کھانے کی اجازت دی۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے کھانے کی اجازت نہ دی۔ کسی نے بھی کھانا نہ کھایا۔ آپ کی ہیبت سے سبب مجلس بالوں کا حال ایسا تھا کہ گویا ان کے سروں پر پرندے بیٹھا ہے۔ پھر آپ نے شیخ علی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ وہ صندوق اٹھا لائے۔ ہم اٹھے اور اس کو اٹھایا۔ وہ وزنی تھا۔ ہم نے صندوق کو غوث اعظم کے سامنے لا کر رکھ دیا۔ غوث اعظم نے حکم دیا کہ صندوق کو کھولا جائے۔ ہم نے کھولا تو اس میں ابو غالب کا لڑکا موجود تھا جو اندھا تھا، تو غوث اعظم نے اسے کہا کھڑا ہو جا۔ ہم نے دیکھا کہ غوث اعظم کے کہنے کی دیر تھی کہ لڑکا دوڑنے لگا اور بینا بھی ہو گیا اور ایسا ہو گیا کہ کبھی بیماری میں مبتلا نہیں تھا۔ یہ دیکھ کر مجلس میں شور برپا ہو گیا اور غوث اعظم اسی حالت میں باہر نکل آئے اور کچھ نہ کھایا۔ اس کے بعد میں شیخ ابو سعد خدمت میں حاضر ہوا اور یہ حال بیان کیا تو انہوں نے کہا کہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نابینا اور برس بالوں کو اچھا کرتے ہیں، خدا کے حکم سے مردہ زندہ کرتے ہیں۔ پیارے دوستوں، غوث پاک کے بچپن کا یہ بیان آپ کو کیسا لگا؟ اگر آپ کو یہ بیان پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو ایک لائک کیجئے اور تمام مسلمانوں میں شیئر ضرور کر دینا۔ اچھی باتیں پھیلانا صدقہ جاریہ ہے، تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیجئے۔ اللہ ہمیں اور آپ کو اس کا اجر دے گا۔ اور پیارے دوستوں، رمضان المبارک کا مہینہ شروع ہو چکا ہے۔ اللہ ہم سب کو اس رمضان کے سارے روزے رکھنے کی توفیق عطا فرما اور 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین اللہم آمین۔ پیارے دوستوں، کامنٹ باکس میں آمین ضرور لکھیں، کیا پتہ کہ شخص کی زبان سے نکلا ہوا آمین کب قبول ہو جائے۔ اور پیارے دوستوں، اگر آپ لوگ اس چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لینا۔ ہم روز کی ایک ویڈیو شام 8 بجے لے کر حاضر ہوتے ہیں، تو آپ لوگ روز کی ایک ویڈیو دیکھتے رہیے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، پھر ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ آپ لوگ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔